अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको गुर्बत ख़त्म करने का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ नुस्खा बयान करने जा रही हूँ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स जो कुछ मांगने के लिए आपसे आया, आपने उसकी मदद क्यों नहीं की और मदद करने की बजाय आपने उसको क्या फरमाया। वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, ये एक ऐसा आपको अमल बताने जा रही हूँ जिसमें फौरी तौर पे गुर्बत का खात्मा हो जाता है और मोहताजी खत्म हो जाती है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मोहताजी अल्लाह किसी को ना दे। नाज़रीन, आप चाहते होंगे, हर कोई ये चाहता है कि अल्लाह उसे किसी का मोहताज ना करे। हमारी हर दुआ में ये दुआ लाजमी तौर पे होती है कि अल्लाह हमें किसी का मोहताज ना करे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि वो कौन सा तरीका है जो कि मोहताजी खत्म कर देता है। नाज़रीन, हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि अंसार का एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। वो आपसे कोई चीज चाह रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, तुम्हारे घर में कोई चीज है? उसने अर्ज किया, जी हाँ, एक कंबल है जिसका एक हिस्सा हम ओढ़ते और एक हिस्सा बिछाते हैं, और एक प्याला है जिससे हम पानी पीते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दोनों चीजें मेरे पास ले आओ। वो गया और इनको ले आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को अपने हाथ में लिया, फिर फरमाया, इन्हें कौन खरीदता है? एक शख्स बोला, मैं। ये दोनों चीजें एक दिरहम में लेता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिरहम पर कौन बढ़ाता है? ये जुमला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 या 3 बार फरमाया। एक शख्स बोला, मैं इन्हें 2 दिरहम में लेता हूँ। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों चीजें इस शख्स के हाथ बेच दी। फिर दोनों दिरहम इंसारी को दिए और फरमाया, एक दिरहम का अनाज खरीद कर अपने घर वालों को दे दो और दूसरे का एक कुल्हाड़ा खरीद कर मेरे पास लाओ। नाज़रीन, उसने ऐसा ही किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुल्हाड़े को लिया और अपने हाथ मुबारक से इसमें एक लकड़ी जमा दी और फरमाया, जाओ और लकड़ियां काट कर लाओ और बेचो और 15 दिन तक मेरे पास ना आओ। चुनाचे वो लकड़ियां काट कर लाने लगा और बेचने लगा। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उस वक्त उसके पास 10 दिरहम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ का गला खरीद लो और कुछ का कपड़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम क़यामत के दिन इस हालत में आओ कि सवाल करने की वजह से तुम्हारे चेहरे पर दाग हो। याद रखो, सवाल करना सिर्फ उस शख्स के लिए दुरुस्त है जो इंतहाई दर्जे का मोहताज हो, या सख्त कर्जदार हो, या तकलीफ दे खून बहा की अदायगी में गिरफ्तार हो। नाज़रीन, अब मैं आपको एक बात बताने जा रही हूँ जो कि नहायत ही अहम है और हो सकता है आपको रोजगार में भी वो फायदा दे। नाज़रीन, जिस मुल्क में हर माह इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत 1500 रुपए माहाना गरीबों को दिए जाते हैं और इन्हें इस रकम का आदी बना दिया जाता है, तो क्या ये बेहतर नहीं कि इन्हें मछली पकड़ना सिखाकर अपने पांव पर खड़ा कर दें, बजाय इसके कि इन्हें एक दिन मछली खिला दें, जिससे उसका पेट एक दिन तो भर जाएगा मगर दूसरे दिन वो शख्स फिर भूखा होकर आपके पास खड़ा होगा। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस सुन चुके हैं तो आपको मानना पड़ेगा कि इमाम कायनात, जहां दुनिया के बेहतरीन कायद, जर्नैल, बाप, शोहर, दोस्त,
مربی، استاد، طبیب، نفسیات دان، حکمران، منتظم اور جج تھے۔ وہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہترین مشیت دان بھی تھے۔ اور ناظرین، جیسا کہ عمران خان صاحب نے مرغی انڈے کا بیان اور پیٹ بھروں کا مذاق بنایا، 2 دن سے عمران خان کے مرغی اور انڈوں والے بیان پر جس طرح کے پیٹ بھروں کے لطیفے اور جھکتیں آ رہی ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری عوام کا ایک حصہ اپنے ان 2% کے فائدے کے سوا کچھ سننے اور سمجھنے کے لیے تیار نہیں۔ یعنی اگر میرے فائدے کی بات نہیں تو پھر میں انی پا دیاں گا۔ ناظرین، آپ غور کریں کہ آخر بات کیا ہو رہی ہے۔ ذرا حساب کتاب تو کر لیں کہ کس طرح پاکستان، جس کی 80% آبادی آج بھی دیہات میں رہتی ہے، اسی طرح ہماری وہ آبادی جو غربت کی لکیر کے نیچے رہتی ہے، اس کا بھی ایک بڑا حصہ دیہات میں رہتا ہے۔ اس آبادی کو غربت سے نکالنے کے لیے مرغبانی اور لائف سٹاکنگ کس طرح ایک انقلابی قدم ہو سکتا ہے، جسے ہم بہت تیزی سے اور انتہائی کم وقت میں اس آبادی کی غربت کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، مرغبانی کس طرح ایک غریب خاندان کے ذریعہ آمدنی میں اضافہ کر سکتی ہے، میں بتاتی ہوں۔ ناظرین، انڈے دینے والی ایک اچھی مرغی کی قیمت تقریباً 400 سے 500 روپے ہے اور ایک مرغی سالانہ اوسطاً 200 انڈے دیتی ہے۔ اس طرح اگر آپ 10 مرغیاں پالتے ہیں تو روزانہ 7 سے 8 انڈے لے سکتے ہیں، یعنی ماہانہ تقریباً 170 سے 180 انڈے، یعنی ہر ماہ تقریباً 3000 سے 3200 روپے کی آمدنی اور ہر سال قریباً 40,000 روپے کی آمدنی۔ ناظرین، ان مرغیوں کو گھر میں بچ جانے والی خوراک پر بھی بآسانی پالا جا سکتا ہے۔ اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ اگر آپ ایک خاندان کو ہر ماہ 1500 روپے دیتے ہیں، جو کہ سالانہ 18,000 روپے بنتے ہیں، جو کہ کسی پیداواری عمل کا حصہ بننے کی بجائے خرچ ہو جائیں، تو کیا یہ بہتر نہیں کہ آپ ان خاندانوں کو اس بات پر ابھاریں کہ وہ چھوٹے پیمانے پر لائف سٹاکنگ اور مرغبانی جیسے منافع بخش کام پر توجہ دیں، جس سے نہ صرف حکومت پر بھی بوجھ کم ہوگا بلکہ ہماری ایک بہت بڑی آبادی غربت سے بھی فوری نکل آئے گی۔ ناظرین، ضروری نہیں ہے کہ آپ مرغبانی کا کام کریں، آپ کوئی سا بھی کام کر سکتے ہیں جس سے سمجھتے ہو کہ آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین، مانگنے کی بجائے، دوسروں پہ بوجھ بننے کی بجائے، دوسروں کا محتاج ہونے کی بجائے ایسا کام کریں جس سے آپ کی معاشرے میں عزت ہو، جس سے آپ کی پہچان ہو۔ ناظرین، ایک دفعہ میں ایک بازار گئی، وہاں پہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص جس کا ایک ہاتھ نہیں تھا، آدھا بازو کٹا ہوا تھا۔ ناظرین، اس کے ہاتھ میں بیچنے کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو کہ بیچ رہا تھا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پال رہا تھا، اور ایک ساتھ ایسا بھی تھا جو کہ ہٹا کٹا جوان کما سکتا تھا لیکن وہ مانگ رہا تھا۔ اب وہ انسان بہتر ہوا جو محنت کر کے چاہے کوئی کام بھی کر رہا تھا لیکن محنت کر رہا تھا، اپنے بچوں کو پالنے کے لیے کسی سے خیرات صدقات نہیں لے رہا تھا بلکہ محنت کر رہا تھا، تھوڑا کھا رہا تھا، زیادہ کھا رہا تھا لیکن محنت کر کے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اگر میرے چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلے